नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। एक बार फिर आप हजरात की खिदमत में हाज़िर हैं और आज हम बात करेंगे फ़ज़ाइल मौला हसन और हुसैन पर। मेरी आप हजरात से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी कर दें। तो आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझसे मोहब्बत रखता है उस पर लाजिम है कि वो इन दोनों यानी हसन और हुसैन से भी मोहब्बत करे। इसी तरह दूसरी रिवायत में मिलता है कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हसन इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपने कांधे पर उठाया हुआ था तो एक आदमी ने कहा, ए लड़के, क्या खूब सवारी है। सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सवार भी तो बहुत खूब है। इसी तरह दूसरी तरफ मिलता है कि हज़रत उक़बा बिन हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नमाज असर पढ़ी, फिर बाहर निकले और उनके साथ हज़रत अली थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत हसन को बच्चों के साथ खेलते हुए देखा तो उसे अपने कांधे पर उठा लिया, यानी कि हज़रत हसन को अपने कांधे पर उठा लिया और फरमाया, मेरा बाप आप पर कुर्बान, तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबहत रखते हो और अली से मुशाबहत नहीं रखते। जबकि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हंस रहे थे। इसी तरह एक तरफ और मिलता है कि हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हसन और हुसैन दोनों जन्नती जवानों के सरदार हैं। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन दोनों दुनिया में से मेरे दो फूल हैं। अब बढ़ते हैं इससे अगली तरफ। हज़रत अस्मा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि एक रात में किसी काम से सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुआ तो आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए। आपने चादर में कोई चीज़ ली हुई थी, मुझे मालूम ना हो सका कि वो चीज़ क्या है। जब मैं अपने काम से फारिग हो गया तो अर्ज़ गुज़ार हुआ, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने किस चीज़ पर चादर लपेटी हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर हटाई तो देखा कि आपके दोनों रानों पर हसन और हुसैन मौजूद है, यानी कि एक रान पर हज़रत हसन और दूसरी रान पर हज़रत इमाम हुसैन मौजूद है। इसके बाद सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये दोनों मेरे बेटे और मेरी बेटी के बेटे हैं। ए अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत रखता हूँ, बस तू भी इनसे मोहब्बत रख और उनसे जो मोहब्बत रखे, यानी कि हज़रत हसन और हज़रत हुसैन से जो मोहब्बत रखे तो उनसे भी मोहब्बत फरमा। तो यहाँ पर हमें अपने नसीबे पर नाज करना चाहिए कि सरकार अलैहिस्सलाम की दुआ है कि मौला मैं हसन और हुसैन से मोहब्बत रखता हूँ और जो इनसे मोहब्बत रखे तो उनसे भी मोहब्बत फरमा। तो आज हमें अपने नसीबे पर नाज होना चाहिए कि हम अहले सुन्नत व जमाअत हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन से जो मोहब्बत करते हैं, इस मोहब्बत का सिला हमें कुछ इस तरीक़े से मिलेगा कि सरकार की वो दुआ अल्लाह की बारगाह में रद्द नहीं होगी और हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन से मोहब्बत के बदले में अल्लाह तबारक व तआला भी अहले सुन्नत व जमाअत से मोहब्बत फरमाता है। अब हम बढ़ते हैं अगली रिवायत की तरफ। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अपने अहले बैत को सबसे पहले हम समझ लें कि अहले बैत किसको कहा जाता है। अहले बैत का मतलब होता है घर वाले। तो सरकार अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया कि आपके घर वालों में से आपको सबसे ज़्यादा प्यारा कौन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया करते थे, मेरे दोनों बेटों को मेरे पास बुलाओ। फिर आप दोनों को सूंघा करते थे और उन्हें अपने साथ लिपटा लिया करते थे। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं तो एक रिवायत और मिलती है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने हसन और हुसैन से मोहब्बत की
اس نے در حقیقت مجھ سے محبت کی، اور جس نے حسن اور حسین سے بغض رکھا اس نے در حقیقت مجھ سے بغض رکھا۔ اسی طرح ایک روایت میں اور ملتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حضرت حسین کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، جس نے مجھ سے اور ان دونوں یعنی حسن اور حسین سے محبت کی اور ان کے والد اور ان کی والدہ یعنی کہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ الزہرا سے محبت کی، وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا۔ تو یہاں پر بھی ہمیں اپنے نصیبے پر ناز کرنا چاہیے کہ ہم اہل سنت حضرت علی سے بھی محبت کرتے ہیں، حضرت فاطمہ الزہرا سے بھی محبت کرتے ہیں، حضرت امام حسن اور امام حسین سے بھی محبت کرتے ہیں، اور سرکار کا فرمان ہے کہ جس نے ان سے محبت کی وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا۔ تو یہاں پر اہل سنت و جماعت کی یہ ایک اور حقانیت کی دلیل ہمیں مل جاتی ہے کہ اہل سنت و جماعت ہی در حقیقت جنتی جماعت ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں اور ملتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حسنین کریمین یعنی کہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کشتی لڑا کرتے تھے، اور آپ فرماتے تھے حسن جلدی کرو۔ یہ دیکھ کر حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صرف حسن ہی کو ایسا کیوں فرما رہے ہیں، یعنی کہ آپ صرف حضرت حسن کی ہی سائیڈ کیوں لے رہے ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیونکہ حضرت جبرائیل امی حضرت امام حسین کو ایسا کہہ کر حوصلہ دلا رہے ہیں۔ ایک روایت میں اور ملتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر پر نکلے، راستے میں آپ نے حسنین کریمین یعنی کہ حضرت امام حسن اور امام حسین کے رونے کی آواز سنی، تو آپ ان کے پاس تشریف لے گئے اور رونے کا سبب پوچھا۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ انہیں سخت پیاس لگی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پانی کے لیے مشکزے کی طرف بڑھے تو پانی ختم ہو چکا تھا۔ آپ نے لوگوں سے دریافت کیا، مگر گرمی کی وجہ سے زیادہ استعمال کے باعث کسی کے پاس پانی موجود نہ تھا۔ آپ نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، ایک شہزادہ مجھے دے دو۔ انہوں نے پردے کے نیچے سے ایک شہزادہ دے دیا، یعنی کہ دونوں میں سے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین، ان دونوں میں سے کسی ایک کو سرکار علیہ السلام کو دے دیا۔ آپ نے اس شہزادے کو سینے سے لگا لیا، لیکن سخت پیاس کی وجہ سے وہ مسلسل یعنی کہ لگاتار رو رہے تھے۔ پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہزادے کے منہ میں اپنی زبان ڈال دی، وہ اسے چوسنے لگا یہاں تک کہ سیراب ہو گیا۔ پھر میں اس کے دوبارہ رونے کی آواز نہ سنی۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ پھر میں نے اس کے دوبارہ رونے کی آواز نہ سنی، جبکہ دوسرا شہزادہ ابھی تک رو رہا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دوسرا شہزادہ لے کر اس کے منہ میں بھی اسی طرح اپنی زبان ڈال دی، تو وہ بھی سیراب ہو کر خاموش ہو گیا۔ اب یہاں پر ہمیں یہ سوچنا ہے کہ سرکار علیہ السلام حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کو جب پیاس لگ رہی تھی تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پانی تلاش کیا، مگر پانی کہیں پر موجود نہ تھا۔ جب دیکھ لیا کہ پانی کہیں پر موجود نہیں ہے تو اپنی زبان مبارک ان دونوں شہزادوں کے منہ میں دیکھ کر ان کو سیراب کیا۔ تو جب اسی سرکار علیہ السلام کا نواسہ کربلا کے میدان میں پیاسا شہید کر دیا گیا تو سرکار علیہ السلام کی قبر میں کیا گزر رہی ہوگی۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حضرت امام حسن حضرت امام حسین پانی کے لیے ترسے تھے، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ ایک آزمائش تھی اور اللہ کی رضا یہی تھی، ورنہ حضرت امام حسین چاہتے تو ایک اشارے کے اندر دنیا کا سارا پانی خیمہ حسین کی طرف چلا آتا۔ تو یہ چند فضائل تھے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کے۔ یہ وہ شخصیات ہیں کہ جن شخصیات کی اگر ہم فضائل بیان کرنے پر آئیں تو لکھتے لکھتے دنیا کی ساری قلم کی سیاہی ختم ہو سکتی ہے، بولتے بولتے ہماری زندگیاں ختم ہو سکتی ہے، مگر ان شخصیات کے جو فضائل ہیں، ان شخصیات کی جو عظمتیں ہیں، ان فضائل کو، ان عظمتوں کو ہم حقیقتاً معنوں میں کبھی بیان کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ تو ابھی کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔